प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब प्यारे बच्चों? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल से आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो प्यारे बच्चों, हमारी कल की पहेली कुछ यूँ थी कि कुरान पाक में किन फलों का जिक्र आया है और कितने फलों का जिक्र आया है। तो उस पहेली का जवाब है कि कुरान पाक में 6 फलों का जिक्र आया है। उन फलों के नाम है अनार, अंगूर, केला, अंजीर, खजूर और जैतून। और जिन बच्चों ने हमें सही जवाब दिया है उन बच्चों के नाम है सबीका ताहिर और नफीसा ताहिर। और बाकी सब बच्चों ने बहुत अच्छी कोशिश की लेकिन अधूरे जवाबात के साथ। तो चलें अब आते हैं हम आज की स्टोरी की तरफ। आज की कहानी को यूं है, एक जंगल था, उसमें बहुत ज़्यादा जानवर रहते थे। उस जंगल का एक बादशाह था, शेर। कुछ यूं होता है कि एक दिन वो बहुत ज़्यादा बीमार हो जाता है और उसको लगता है कि वो आइंदा काम नहीं कर पाएगा और वो सही से चल भी नहीं सकता और काम नहीं कर पाता। तो बाकी जानवर सोचते हैं कि हमारा कोई नया लीडर होना चाहिए, कोई नया बादशाह होना चाहिए। ये सोचकर वो बादशाह से बात करते हैं। तो बादशाह कहता है कि चलो ठीक है, आप चुन लो, जिसको वोट दे सकते हो दे लो, उसको अपना बादशाह बना लो। सब जानवर इकट्ठे होते हैं और शेर ये ऐलान करता है। तो वहाँ पर एक भेड़िया भी होता है। तो भेड़िया जल्दी से कहता है कि मैं बन सकता हूँ आप सबका लीडर, और सुहाने ख्वाब दिखाने लग जाता है। सबको कहता है कि मैं एक ऐसी जगह बना दूँगा जहाँ पे सबके बच्चे आराम से खेल सकेंगे, खुश रह सकेंगे, और उन्हें ख्वाब दिखाना शुरू कर देता है, बड़ी बड़ी बातें करना शुरू कर देता है उनके साथ। तो सब लोग कहते हैं, गधा भी बोलता है, हिरन भी बोलता है, रैबिट भी बोलता है। जल्दी से खरगोश कहता है हाँ हाँ ये लीडर अच्छा है। फिर हिरन बोलती है हाँ हमें कबूल है। फिर कछुआ भी बोलता है। लेकिन जो शेर होता है बादशाह, उसे कुछ अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो खामोश रहता है। हाथी बोलता है नहीं नहीं, भेड़िया तो अभी नया है हमारे जंगल में, हम इसको अभी अच्छे से नहीं जानते, तो हम इस पे भरोसा नहीं कर सकते। लेकिन बाकी जानवर बोलते हैं कि शेर तो बीमार हो गया है, तो इसलिए नया लीडर तो होना चाहिए जो हम सब की हिफाजत कर सके। तो शेर कहता है कि ठीक है, सब वोट दे लो, जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वो आज से जंगल का लीडर होगा। वो दिन आ जाता है जिस दिन वोट होने होते हैं। तो ज़्यादातर जानवर वोट भेड़िए को देते हैं। भेड़िया उनका लीडर बन जाता है। लेकिन कुछ ऐसे जानवर होते हैं जिनको भेड़िया अच्छा नहीं लग रहा होता, उन्हें लग रहा होता है कि हम इस पे भरोसा नहीं कर सकते, और सब जानवर अपने फैसले पे खुश हो रहे होते हैं। फिर उनका लीडर, जो भेड़िया लीडर होता है, वो कहता है कि कोई एक जगह हम मखसूस कर लेते हैं और उस जगह पे एक पार्क बना देते हैं जहाँ पर बाकी सब जानवरों के बच्चे खेला करेंगे। और वो बहुत अच्छा और शानदार जो है एक जगह को सजा के तो खेलने के लिए रख लेते हैं, जहाँ पे रोज़ाना सब जानवरों के बच्चे आते हैं और खेलते हैं। एक दिन ऐसे होता है कि हिरन का बच्चा खेलते खेलते साइड पे हो जाता है और दोबारा वापस नहीं आता। और शाम में हिरन आती है, आकर अपने लीडर को कहती है कि मेरा तो बच्चा मिल ही नहीं रहा, वो तो खेलने आया था, उसके बाद मिला ही नहीं। वो लीडर कहता है ओहो वो कहाँ जा सकता है, चलो परेशान नहीं हो, हम उसको ढूंढते हैं। लीडर ऐसे बात करके उसको घर भिजवा देता है और जो हिरन होती है वो घर चले जाती है। बाद में भेड़िया के साथ जो कुछ होते हैं जानवर, अगले रोज़ खरगोश आता है और खरगोश भी आके यही कहता है कि मेरा बच्चा गुम हो गया, वापस घर नहीं आया। आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी बच्चे गुम हो जाते हैं
اور یہ خبر پرانے والے راجا شیر کو جاتی ہے۔ جا کر اس کو بتاتے ہیں کچھ جانور کہ اس طرح سے بچے گم ہو رہے ہیں اور واپس نہیں آ رہے۔ تو شیر کہتا ہے کہ پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا، لگتا ہے وہ جگہ ہی ٹھیک نہیں جہاں پر بچوں کے لیے کھیلنے کے لیے جگہ بنائی گئی ہے۔ ہاتھی بھی اس کا ساتھ دیتا ہے۔ جانور جو ہوتے ہیں، ہاتھی، شیر اور 2-4 اور جانور، وہ سارے مل کر سوچتے ہیں کہ ہم اس جگہ پر نگرانی کریں گے جہاں پر ہمارے بچے کھیل رہے ہوں گے۔ ہاتھی کہتا ہے کہ میں کل اپنے بچوں کو ضرور بھیجوں گا تاکہ پتہ لگے کہ وہاں پر ایسا کیا ہوتا ہے جو بچے گم ہو جاتے ہیں اور واپس ملتے بھی نہیں۔ اگلے روز جب سب مل کر کھیل رہے ہوتے ہیں تو شیر، ہاتھی اور ان کے ساتھی جو ہوتے ہیں وہ چھپ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں بھی بچے کیسے گمتے ہیں۔ اور کھیلتے کھیلتے ہاتھی کا جو بچہ ہوتا ہے وہ سائڈ پر جاتا ہے تو ایک سایہ آتا ہے اور وہ اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو جلدی سے جو شیر راجا ہوتا ہے بھاگا ہوا جاتا ہے اور اس کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی اس کو پکڑتا ہے تو وہ بھیڑیا ہوتا ہے۔ تو بادشاہ بتاتا ہے سب جانوروں کو کہ یہ بھیڑیا ہی تھا جو آپ سب کے بچوں کو پکڑتا تھا اور اس کو کھا جاتا تھا۔ اور سب جانور افسوس کرنے لگتے ہیں کہ ہم نے کس طرح کا لیڈر اپنے لیے چنا، ہمارا فیصلہ بہت غلط تھا، ہمیں یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، ہمارا جو شیر بادشاہ تھا اس نے ٹھیک ہو جانا تھا، ہمیں صبر کرنا چاہیے تھا۔ تو پھر سارے جانور دوبارہ سے شیر بادشاہ کو اپنا لیڈر مان لیتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کبھی بھی ہم نے اپنے لیے کوئی دوست بنانا ہو یا کوئی پارٹنر بنانا ہو کسی بھی گیم میں، کھیل میں، ہمیں کوئی بھی اپنا ساتھی چننا ہو تو اچھے طریقے سے ہمیں پہلے جان لینا چاہیے کہ وہ وہ کس طرح کا بچہ ہے یا وہ کون سی عادت اچھی رکھتا ہے اپنے اندر، کون سی عادت بری رکھتا ہے اپنے اندر۔ اگر آپ کو لگے کہ ہاں یہ آپ کے لیے ٹھیک ہے تو اسی کو اپنا دوست بنائیں۔ کبھی بھی کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے، پہلے اس کو سوچ لینا چاہیے پھر کوئی فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو پیارے بچوں، یہ تو تھی آج کی ہماری کہانی۔ اب آتے ہیں آج کی پہیلی کی طرف۔ ہماری آج کی پہیلی ہے کہ ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں تو ہلا سکتی ہے، الٹا بھی کر سکتی ہے، سیدھا بھی کر سکتی ہے، ہمیں ہلا بھی سکتی ہے، لیکن وہ خود نہیں ہل سکتی۔ تو پیارے بچوں، دماغ لگائیں اور جلدی سے سوچیں کہ ایسی کون سی چیز ہے، وہ ہمارے گھر میں بھی ہے، وہ باہر بازار میں بھی ہے، وہ بہت ساری جگہوں پہ بھی ہے اور روز کا ہم اس سے استعمال بھی لیتے ہیں۔ تو ہمیں جلدی جلدی اس پہیلی کا جواب دیں۔ پہلے جواب دینے والے بچوں میں جو بچے شامل ہوں گے ہم ان کا نام لیں گے، نام لے کر ہم جواب بتائیں گے۔ اسی پہیلی اور کہانی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ Ha ha ha, for us kids. Ha ha.